अम्मा बाअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ानो, मशरानो, कशरानो, हमज़ुलुनो, नन चितासो बदे बारान के दखराब मौसम बावजूद नन द सहर रासे बल्कि द परुन मासपखी न रासे कमे हाले जले पदी ईदगाह के गमन मंडे तरड़े पदी यखने के स्तासो द मलगरो द उल्फतुना मोहब्बतुना इंशाअल्लाह जमा यकीन है जे फजो रोज़ हशर बांधे बाजुमन स्तासो द निजात सबब जरूर जुड़ेगी। नन स्तासो दावल वाला दा जज्बा और यकीनन चनन मसरूर मुर्दार दस्पे बचे और दागा मलगरी चे सुमर ज़ुर्रियत द कादियान दे अगा बटोल नन मीडिया ता मुतवज्जी नन बटोल और रज़ अगी चगे वाली जड़ली भी नन बटोल और रज़ अगी वावेला कड़ी और द आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत बदे बारान और बदे ख़राब मौसम के दा ठाटे मारदा हुआ समंदर दा बदागी पर नज़र बांधे रागली डेर जरा वावेला बेकड़ी लेकिन मुंग बदागी जवाब इंशाअल्लाह हुंदा वर्गौ चे तासो जुमुंग पैगंबर चेड़ले दे तासो जुमुंग अल्लाह चेड़ले दे तासो सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन नदी माफ करी। उम्महातुल मोमिनीन को तुमने गालियाँ दी, पैगंबर की बेटियों को तुमने गालियाँ दी, पैगंबर की बेटियों पैगंबर के नवासों तक को तुमने माफ नहीं किया। और हम सब आहद के साथ कहते हैं रब्बे काबा की कसम जब तक हम जिंदा रहे न खुद सोएंगे न तुम्हें सोने देंगे इंशाअल्लाह ताला। दाहद बदटूल हुई इंशाअल्लाह, मुकाबला बकादियानानु सरवी इंशाअल्लाह ताला। सिर्फ दनन इज्तिमाना दनन दानुमाइंदा इज्तिमाना चे तासु बारान तौन कतल तासु यखने तौन कतल तासु दे खराब मौसम था चे यौ तालिब इल्म यौ नौजवान दा पर मोटरसाइकिल बांधे पदी बारान के दा पर रक्षो चंचियानु के पदी बारान के तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द नामूस द तहफ़्फ़ुज़ द पार रागली नो मसरूर ली वनी तबा जरूर पता लगी जो दस पे बचिया ता पैगंबर और सहाबा तक कंजल कोल राशे इंशाअल्लाह मुसलमान विख दे और उस्ताद जनाजा बदी वतन नौबासी इंशाअल्लाह विख बई वर्ते इंशाअल्लाह नरबे मुकाबले को इंशाअल्लाह किसी की कोई परवाह नहीं करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हम इंशाअल्लाह इस नुमाइंदा इज्तिमा की वसातत से हुकूमत पाकिस्तान से भी मुतालबा करते हैं कि कादियानी जहाँ पे भी है जैसे भी है जिस नौइयत से भी है आज हुकूमत से पुरजोर अंदाज में मुतालबा करते हैं कि पाकिस्तान का आइन पाकिस्तान के बच्चे बच्चे के लिए है, पाकिस्तान के बूढ़े पाकिस्तान के बड़े और छोटे पाकिस्तान के मर्दो जन तमाम के लिए है। तो इस कानून का पाबंद अगर मुझे बनाया जाता है तो आज के बाद ये इज्तिमा ऐलान करता है कि आज के बाद कादियानियत को भी पाकिस्तान के आइन का पाबंद किया जाए। नाना बच्चा मुनेवे आईन पाकिस्तान जमाद पार दे, आईन पाकिस्तान स्ताद पार दे, आईन पाकिस्तान जमा द वफाकुल मदारिसुल अरबिया पाकिस्तान दलांदी पिंजवी जर मदरसों द पार दे, आईन पाकिस्तान द पाकिस्तान पदी करोड़ों जुमातुन द पार दे, आईन पाकिस्तान द पाकिस्तान दे करोड़ों मुलियानो द पार दे नो दग आईन पाकिस्तान द मुर्दार कादियानी द पार हुम दे हुकूमत न मुतालबा दा कादियाने दे द आईन पाकिस्तान पाबंद जोड़ करेशी डोलू आई बचगा बांधे
ټول وای پابندي جوړ کړی شي لاس اوچت کوي بچغه وای پابندي جوړ کړی شي حکومت نه دا پر زور مطالبه ده ان شاء الله دویمه خبره ده په شیرګړ کې یو ګستاخ را پاسې دو الله ته کنزل وکړل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کنزل وکړل بالکل مونږ منو سکیورټي ادارو هغه اوچت کړو 295 سی لاندې په ایف آی آر وکړو لیکن کم مرد مجاهد چې دا ویډیو کړي وا او هغه ویډیو علما او مسلمانانو ته خول دا چې دې مردار الله او رسول ته کنزل کړي دي نو چې کم سړی مونږ لا دا غي دلیل او ثبوت را کړي دي هغه سړی باندې ایف آی آر درج دی او په جیل کې منګ د حکومت ته درخواست کو مطالبه کو د خپل مردان ډي پی او ډیپټي کمشنر او کمشنر مردان ډي آی جی مردان د ټولو خدمت کې باضابطه طور او باادب درخواست کو چې کم ملګری زمونږه د دغه خنزیرانو خلاف ثبوت پیش کړی دی هغه د فلحفور رها کړی شي تاسو ټول داسې وایي ستاسو د ټولو دا مطالبه ده ستاسو د ټولو نه په چغه باندې وایي دا مطالبه ده او زمونږ مطالبه ډېر په ادب باندې وي زمونږ مطالبه ډېر په ادب باندې وي او چې په ادب ونه شي نو موږ نه څوک روډ بیا کولاولی شي ووایي موږ نه بیا څوک روډ نه شي کولاولی لیکن زمونږ مطالبه په ادب باندې ده او ډېر په احترام باندې ده منګه انتظامیه سره چې تر اوسه پورې په دې دومره زمانه کې موږ را روان یو موږ په تعاون کې را روان یو موږ بیا هغې ته وایو چې دغه مردار چې کوم ګستاخي کړې ده هغه خلاف دی چې څنګه د مردان قانون دی د مردان انتظامیه تر ننه پورې د 295 د 295 بی او د 295 سی یو مجرم هم داسې نه دی پرېښی موږ د دې اقرار کوو په ټولو باندې باقاعدګۍ سره ایف آی آر کړی دی او جیل ته رسولي دي او زموږ مشرانو چې کوم آیین جوړ کړو په 1974 کې د هغې پاسداري کړې ده لیکن چې په هغې کې بې ګناه کم یو وردن نه کېږي نو دا مردان هم ګواه دی او دا سکیورټي ادارې هم ټولې ګواه دي انتظامیه هم ګواه ده چې موږ د هغه خلکو ملګرتیا کړې ده او هغه هم واپس راایستې دي چې د چا ګناه نو چې کوم سړي د هغې ویډیو جوړه کړې ده او موږ له ثبوت را کړی دی موږ وایو هغه د فلفور د هغه نه کیسونه ختم کړی شي او هغه د رها کړی شي ووایي لاس اوچت کې ووایي لاس اوچت کې ووایي بل دا اجتماع د دې اجتماع وساتت سره د دې ټولو مشرانو په سرپرستۍ کې یو بل مطالبه د حکومت پاکستان نه کوو چې آذربایجان اسلامی ملک دی او په 1992 کې د رشیا یونایټډ د سوویت یونین د هغې نه آزاد شوی دی په آذربایجان کې نن هم چې کوم سړی هغه د هغه ځای کې د پاکستان د طرف نه سفیر مقرر شوی دی د هغه نوم بلال دی هغه قادیانی دی او کټر سکبن قادیانی پلیت مردار دی موږ حکومت نه مطالبه کوو زموږ مطالبه د ایزي نه اخلي بلکې زموږ مطالبه د غور او خوص سره په هغې سوچ او فکر وکړي او دغه بلال مردار دی آذربایجان نه برطرف کړی شي او د دغه عہدې نه بالکل هټاو کړی شي دا مطالبه ټولو ته منظوره ده دا مطالبه ټولو ته منظوره ده چې بلال نامي قادیانی سکبن قادیانی چې آذربایجان کې د پاکستان په سفارتخانه کې د پاکستان سفیر دی هغه دې برطرف کړی شي او فور دې برطرف کړی شي وایي ټول وایي بچغه باندې ټول بچغه باندې وایي بل یو خبره دې ټول اجتماع په وساطت سره د مردان په سرزمین باندې عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے دن رات ایک کر کے اتنا عرصہ جو محنت کی اتنا عرصہ جو
तमाम बच्चों को तमाम मकातिबे फ़िक्र को अकीदा पढ़ाया और सिखाया। पाकिस्तान मर्दान की सरजमीन पर कादियानियों का जीना हराम कर दिया। और दी प्रोग्राम द पारम तकरीबन प डिस्ट्रिक्ट मर्दान की व मुख्तलिफ ज़ैनों की 300 इज्तिमाआतो दागी इनकाद द मर्दान आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत करे दे दसिली नवाखली तर तहसील पोरे तहसील नवाखली तर यौ यूनियन कौंसल तर विलेज कौंसल पोरे कमुंग डेर दागी शुक्रिया अदा को आग शुक्रिया ख़त्मी गिना लेकिन जुमुंग दा ईमान और एतमाद दे चे इंशाअल्लाह रब और दाग पैगंबर बरोज़ हशर बांधे द टोलू शुक्रिया अदा कई। लेकिन दा इज्तिमा दखपल टोल यूनियन कौंसल पे विसादत सरा दखपल टोल तहसील पे विसादत सरा ब्या दखपल ज़िले पे विसादत सरा ब्या दखपल ज़िले द टोल उलमाओ ददी पे विसादत सरा दा इज्तिमा और दे इज्तिमा आगा मशरान कम चे दा आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कार कई तासु टोलू न पुरज़ोर मुतालबा कई चे द मर्दान पर सरजमीन बांधे मुंग यो मरकज़ मुतलाशियो अगर मरकज़ जोड़ोल ग़वाड़ू अगी द पारा कम कम मलगरे वही चे मुंग सबाब लरज़ दज़मके सौदा कऊ और याद आगी नबाद अगर जोड़ी की कम कम मलगरे अगी द पारा बमंडा वही इंशाअल्लाह ताला। उस पाखिर के यौ तपोस कोमा जमा अजीजानो च पदुम्र बारान और पदुम्र खराब मौसम के तासु यखने तो न कतल तासु बारान तो न कतल और तासु द सहर न रागलिए बदे सुमरा शदीद यखने के बेगा टोल अशफा जुमुंग तो लबाओ जुमुंग दे उलमाओ जुमुंग दे मलगरो द मर्दान द सरजमीन दालो या काबिर मुदर्रिसीन उलमाओ टोल टोल अशफा पदे पेंडाल के चक्कर वालिदी मंडे वालिदा निगरानी करेदा और बयानन टोल और रजी जुमंग सरपरस्ती करेदा अक्सरियत शुयूख दी उसम तशरीफ फरमा दी च टोल टोल और रजी खिदमत ओकड़ो दा कोमम गवा दे च टोल टोल और रजी पदे बारान और यखने परवाए वो नसा तला दी नासी लेकिन जबदा मुतालबा हुक्म च आया दा सिर्फ दनन रजी द पारो कदन नबाद जुमंग दा मिशन दे च इंशाअल्लाह द कादियानी दा बदन बा बरबंडो दा गदा गंदा कायद व उम्मत तरसो इंशाअल्लाह ताला और उम्मत ब इंशाअल्लाह ताला पदे खबरों च कादियाने सुमरलो दज्जाल दे कादियाने सुमरलो द खिंजीर बचे दे तासो बोए सालेह जा सख्ता। मैं कहता हूं मेरे लहजे की बात ना करो, अंजाम आथम का जरा मुताला करो, आईने कमालात पे जरा नजर दौड़ाओ। कादियानी की एक एक किताब को लेकर इस्लामी कुर्बानी का मुताला जरा करो। कादियानी की किताब खुतबात इल्हामिया उसका जरा मुताला करो, उसका मुताला करो। ज़रमी में अंजाम आथम का मुताला करो, जरा किश्ती नूह को देखो, तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि आज दिल जल रहा है, आज बदन पे आग तारी हो चुका है, पाँव के नीचे आग जल रही है। और इंशाअल्लाह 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 जब तक जिंदगी रही हम इस ज़ुर्रियत का मुकाबला करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। इस जगह होने वाला और सबब या मसरूरा वोरी मसरूरे मीडिया मखी दवेल वाड़म मसरूरे
कुत्तियां की औलाद, तुमने मेरे पैगंबर के सहाबा को गाली दी है, तुमने मेरे पैगंबर को गाली दी है, तुमने सहाबे किराम को गाली दी है, तुमने पैगंबर के हमारे उम्महातुल मोमिनीन तक को माफ़ नहीं किया। मसरूरे जलते रहो, कल जुमा के दिन तुम बकोगे, लेकिन तुम्हारी जितनी भी बकवास होगी इंशाअल्लाह उसका जवाब भी हम मर्द बनकर देंगे इंशाअल्लाह ताला। और मिर्ज़े मसरूरे बेगैरत की नस्ल, इन तमाम कौम को देखो, इंशाअल्लाह ये तुम्हारी मौत बनकर आएगी इंशाअल्लाह ताला, मौत बन के उभरेगी इंशाअल्लाह ताला। उस बडेर खलक कोई जिता सो कादियानी सरडेर सख्ती उगड़ा मंगवायु मंग से निधि वेली कादियानी किताब गोरा कादियानी यो किताब मुताला का चे द कादियानी पर किताबों के तुमरा पलित अंदाज इख्तियार करे शवे दे चे बागी के अगदावई यो खबर मा मर्दान पर डिस्ट्रिक्ट के तकरीबन मलगरो तरसोल दा अगवई वईद मदीना मुनव्वरा के मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और द पैगंबर सहाबे किरामो दाइब खुतबे इल्हामिया और सरा आईने कमालात के दा इबारत निकले दे वही पैगंबर लब ईसायानु पनीर रा ले गलो बाग पनीर के बद खंजीर चर्बी वा वही पैगंबर और सहाबा बद खंजीर अग चर्बी खोड़ा माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह नकले कुफर नबाशद उसूलुल्लाह दिमा हुएल जबदा हुए मो मिर्जा यानो स्तासो अग मशरख पल गुल खोड़ लीदी जमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमरा पाक दामन दे तुमरा अतका व तहर दे जमा अल्लाह वर फरमाई रफाना लका जिक्रक जमा अल्लाह जमा पैगंबर ता फरमाई मुंगस्ता जिक्र उचत करे दे अल्लाह फरमाई मुंगा तपाक दामन रा ले गले अल्लाह दागता पाजी बजी अंदाज बांधे खिताब गई जा बारके जमा अल्लाह दागत पाक दामने अल्लाह कसम खुरी अल्लाह दाग प मख बांधे कसम खुरी अल्लाह प जुल्फ कसम खुरी ए मुर्दारानो न जमा पैगंबर लसन शिकोले लेकिन मुंग दिजान पसरावी खुरू इंशाअल्लाह मंगवर बसरावी खु इंशाअल्लाह जवाब बे कव इंशाअल्लाह खपर नर बे जवाब कव इंशाअल्लाह मुकाबला बोर सर कव इंशाअल्लाह और दा खपल जुमंगा चे कम मरकज जोड़े दल वाड़ी दागे द पारा दजम के जरूरत थे कम मलगरे वही चे दे इंशाअल्लाह दनन नबजुमंगा दा मिशन वी चमुंग द मरकज दजम के द पारा कम अस कम पखपल यो मलगरी बांधे पिंज मरले यो मरला लस मरले बाहर चा बांधे जमक की दुचदा वो मरकज लवर के इंशाअल्लाह वही टोल मलगरी हुआ ही खबर नरा बांधे हुआ इंशाअल्लाह मंग इंशाअल्लाह पखपल मलगरो बांधे दचा मरला वसवी दचा पिंज मरले जिल्ला के भाई उसूर वजी के ऐलान हुशी इंशाअल्लाह ताला तासो टोल बमला तड़कवे इंशाअल्लाह द कादियानियत द पारा बा द कादियानियत द ताकुब द पारा दागत मुकाबले द पारा कम किला ची जुड़ीगी अगीब इंशाअल्लाह मुंगा टोल पासदारी कव इंशाअल्लाह अब यारी में कव इंशाअल्लाह ताला और आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत टोल मर्दान के इंशाअल्लाह ताला मुंग टोल पनर बांधे मलगरत्या कव इंशाअल्लाह बस बिला ताखीर बिला ताखीर ज़ा अमीरी सूबाई अमीर मोहतरम दालमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत टोल मलगरी पवलाड़ा मुफक्किर ख़त्म नबूवत हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शहाबुद्दीन पूपलज़ई हफ़िज़हुल्लाह ताला व दामत बरकातुहुल आलिया दावत वर कौम द दारूप गूंज के पवलाड़ा बांधे टोल इस्तक़बाल के नारे तकबीर